अल्लाह की बारगाह में तौबा करना, अल्लाह की बारगाह में हाथ फैलाना, ए अल्लाह इस रमजानुल मुबारक का वास्ता मेरे गुनाहों को माफ कर ले। ए अल्लाह रमजानुल मुबारक का वास्ता, नमाज़ तरावियों का वास्ता मेरी तौबा को कबूल कर ले, मेरी खताओं को माफ कर ले। जब हम तौबा करेंगे, तौबा का मकसद ये है, आम लोग ये कहते हैं हलवा बना लिया, इस चीज का नाम तौबा है। मिठाई मखाने का एक पैकेट ले आए, इस चीज का नाम तौबा है। घर में किसी आलिम को बुला लिया, इस चीज का नाम तौबा है। ना, तन मन तन लगाकर पूरा वजूद कांपना चाहिए, आंखों से आंसू टपकने चाहिए अल्लाह की बारगाह में। पिछले तमाम गुनाहों से तौबा करके आइंदा उन गुनाहों से बचना, इस चीज का नाम तौबा है। जब हम तौबा करके अल्लाह की बारगाह में हाजिर हो जाएंगे, फिर रिवायत के अंदर आता है तौबा करने वाला ऐसा गुनाहों से पाक होता है, ऐसा गुनाहों से पाक होता है जिस तरीके से 5 मरतबा इंसान दिन में गुस्ल करता है, उसके जिस्म पे कोई मैल नहीं रहती। इसी तरीके से जब इंसान सच्चे दिल से तौबा कर लेता है तो वो गुनाहों से बिल्कुल पाक व साफ हो जाया करता है। इस चीज का नाम रोजा है। बहुत सारे हमारे नौजवानों की ये सोच थी पिछले साल आइंदा साल हम रोजे रखेंगे। कोई एक्सीडेंट का शिकार बना है, कोई किसी बीमारी का शिकार बना है। आप देख रहे हैं महीने में, 15 दिन में, साल में, 4 महीने में हमें कोई ना कोई खबर मिलती है, फलानी बुजुर्ग का इंतकाल हुआ है, फलानी खातून का इंतकाल हुआ है, फलानी नौजवान का इंतकाल हुआ है। ये हमारे लिए इबरत है। और मेरे करीम आका ने फरमाया जब कभी तकब्बुर आ जाए, घमंड आ जाए, तो कब्रिस्तान का चक्कर लगाया करो। साहबा किराम ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, कब्रिस्तान का चक्कर क्यों लगाया करेंगे? तो हमारे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम कब्रिस्तान पे जाया करोगे, जब उनकी कब्रों पर मट्टी पे भी घास बना हुआ होगा, जब उनकी कब्र भी मट्टी से मट्टी मिली हुई होगी, तो उस वक्त तकब्बुर टूट जाएगा, उस वक्त हसद टूट जाएगा। आज तुम्हारी बहुत बड़ी बड़ी सोच है, आज तुम्हारे बहुत बड़े बड़े ख्यालात हैं। और मैं आज आपको यही जुमला कह देता हूँ, कल एक मस्जिद में बयान हुआ है, वहाँ एक लाइल्मी में एक इंसान ने कहा है कि ये जो लोग अपने जान माल औलाद की खैरात निकालते हैं, ये पैसा इदारों में नहीं लगता। और अस्तगफिरुल्लाह, उसने एक जुमला ये कहा है कि आप ये जो फितराने का पैसा, ज़कात का पैसा, सदकात का पैसा मदरसों में देते हो, अपने आप के लिए जहन्नम बनाते हो। मैं आपसे ये गुजारिश करूँगा कि ये माइक पकड़ना ये आम इंसान की बस की बात नहीं है। कभी कभार मौका मिलता है, मैं आपको ये कह देता हूँ कि माइक पकड़ने के लिए 12-12 साल माँ से जुदा, बाप से जुदा, भाइयों से जुदा रहना पड़ता है। आप इस वक्त घरों में हैं, जो आपके इमाम हैं, जो आपके उस्ताद हैं आपके मदरसे में, वो आज भी आपकी खिदमत के लिए बैठे ना, उनको अपनी बच्चों की फिक्र है, ना अपने माँ बाप की फिक्र है, ना अपने घर की फिक्र है, क्योंकि उनको पता है इस चीज़ का नाम दीन है। घरों में लोग जब मौलवी बैठ जाएंगे, क्योंकि रिवायत के अंदर आता है आखिरी दौर आएगा, जोहला लोग मसाजिद मदारसों की सदारत करेंगे, आलिमों की कम मानेंगे, जाहिलों की ज़्यादा मानी जाएगी। कल मेंबर रसूल की जो तौहीन हुई है, मैं उसकी मज़म्मत करता हूँ, क्योंकि एक मेंबर रसूल पर ऐसा जुमला कहा जाए कि दीन के रास्ते पर पैसा लगाने वाला अपने आप के लिए जहन्नम बना रहा है। मैं आपको बताऊं, इस दौर में खुदा की कसम लोग वलियों को ढूंढ रहे हैं, लोग आबिदों को ढूंढ रहे हैं, लोग मुत्तकियों को ढूंढ रहे हैं। कसम खुदा की, मदरसे के तालिबे इल्मों से बड़ा कोई वली इस दौर में नहीं है। मदरसे के तालिबे इल्मों से बड़ा कोई वली इस दौर में आबिद कोई नहीं है। आप कहेंगे वो कैसे? मैं कहूँगा सुबह 4 बजे से लेकर रात के 12 बजे तक जो बावजूद रहते हैं, अपने लिबास को पेशाब से पाक करते हैं। हमारे नौजवान को खड़े खड़े पेशाब करते हैं, आधा लिबास उनका नापाक होता है। हमारे नौजवान को आज भी नमाज पढ़ते करें, तो जो नाबालगी की हालत में पूरे कुरान को अपने सीने में रखते हैं, उन पे पैसा लगाने वाले कैसे जहन्नमी हो सकते हैं? और जो बच्चे रात दिन कुरान हाथों में रखते हैं, बावजूद रहते हैं, मस्जिदों में रहते हैं, मदरसों में रहते हैं, जो तलबा जो बच्चे आने वाले वक्त में मुकर्रिर बनते, इमाम बनते, कौम के जिम्मेदार बनते हैं, उन बच्चों पे, उन तलबा पे पैसे लगाने वाले कैसे जहन्नमी बन सकते हैं? तो उनसे मेरा यही पैगाम है, उनके कानों तक ये जुमला पहुंचा दे। अगर कहीं हदीस में है तो बयान करें, अगर कहीं कुरान में है तो बयान करें। मिंबर रसूल से कुरान व हदीस के अलावा अपने आप से कोई हदीस बयान करने वाला जो है वो खुद जहन्नमी है, क्योंकि बयान उस चीज का नाम है जो हुजूर की सीरत है, बयान इस चीज का नाम है जो हुजूर की सूरत है, बयान इस चीज का नाम है जो कुरान में हो, जो ना कुरान में है ना हदीसों में है, उसको मिंबर रसूल पर लोगों के
सामने बयान करना, ये अपनी लाइल्मी का इजहार करना है। बहरहाल मैं रब ताला की बारगाह में यही गुजारिश करूंगा, अल्लाह पाक हर एक मुसलमान को हक कहने, हक सुनने, हक पर अमल कसर करने की तौफीक अता फरमाए। दूसरा जुमला, जब रमजानुल मुबारक का महीना शुरू हो गया है, चारों तरफ से ये आवाज़ आई, मौलवियों को सिर्फ चंदा दिखाई देता है, मौलवियों को सिर्फ पैसा दिखाई देता है, चांद दिखाई नहीं देता है। कसम खुदा की, मौलवियों को जो दिखाई देता है वो किसी आम इंसान को दिखाई नहीं देता है। देखा आप लोगों ने, कुछ लोगों ने जाहिलियत में, लाइल्मी में उस वक़्त नहीं माना, रोज़ा रख लिया जुमेरात से ही, लेकिन कल जो मदीना मुनव्वरा में ईद हुई है, तो उन लोगों को कल मदीना मुनव्वरा वाले लोगों के साथ कल उनकी ईद होने वाली थी, लेकिन वो आज हमारे साथ ईद में मुलव्वस हुए हैं। लिहाजा रिवायत के अंदर आता है कि कुछ महीनों की चांद देखा करो, उनमें से रमजानुल मुबारक का भी हुक्म हुआ है। रमजानुल मुबारक का चांद देखकर ये रोजे रखा करो और शवालुल मुकर्रम का चांद देखकर ईद किया करो। लिहाजा मैं यही गुजारिश करूंगा, जब तक गवाही के तौर पर ठोस सबूत आपको ना मिले, तब तक किसी चीज पर अमल ना किया करें। और ये भटके हुए रास्ते, घरों में जो लोग अपने आप को बस घर में बैठ कर जो कहते हैं हम मौलवी हैं, कसम खुदा की, हमारे उस्ताद जब हमें किताब पढ़ाया करते थे, एक किताब का नाम था पंचगंज, और पंचगंज का मतलब है 5 खजाने। उसने अपने हाथ में जो छड़ी वगैरह, डंडा वगैरह रखा हुआ था, जो ये कपड़े में होता है, तो वो रखा हुआ था। वो हमें कहते थे कि आपको इस 5 खजाने का इल्म पता है, पंचगंज का मतलब क्या है? तो उस्ताद के सामने शागिर्द बोल क्या पाता, तो हम खामोशी से जब नजर को नीचे रखते थे, तो वो कहते थे पंचगंज का मतलब है 5 खजाने, और इन 5 खजानों को अपने खोपड़े में अगर बिठाना है तो 2 तरीके तुम्हें इख्तियार करने पड़ते थे। फिर वो समझाया करते थे, कहते थे कि अगर इस इल्म को अपने जहन के अंदर उतारना है, तो जिस तरीके से पूरी रात दरवाजे पर बैठकर कुत्ता भौंकता रहता है, इस तरीके से पूरी रात को भौंकना पड़ेगा अपनी नजर को किताब पे रखकर, तब ये 5 खजाने आपके जहन में बैठा करेंगे। अगर इस किताब को समझना है, तो जिस तरीके से एक बादशाह का जहन होता है, ऐसा जहन आपको होना चाहिए, तब इस किताब की समझ आएगी। पर हल बड़े बड़े हुक्मरान, बड़े बड़े लोगों को ये दीन समझ नहीं आया। कुरान सुनाया गया लेकिन समझ नहीं आई, हदीस सुनाएगी, समझ नहीं आया। लिहाजा यही गुजारिश करूंगा, हदीस को समझना, कुरान को समझना यह हर एक के बस की बात नहीं है। वक्त को मद्देनजर रखते हुए टाइम हो चुका है। आप जानते हैं कि रमजानुल मुबारक के महीने में अक्सर मैं आपसे दूरी रहा जुमा मुबारक पे। आज अल्हम्दुलिल्लाह कुछ रसीदे रमजानुल मुबारक के महीने में, जैसे हम अपने मदरसे के साथ जुड़े रहते हैं, फितराने के जरिए, इमदाद के जरिए, खैरात के जरिए, और बहुत सारे लोगों ने मरहूमों के नाम मदरसे की हिमायत की। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ है, खुदाबंद कुद्दूस जब तक मदरसे के तलबा, हाफिज इक़बाल, आलिम दीन, मुत्तक़ी, आबिद बनते रहेंगे, तमाम मरहूमीन मरहूमात को इसाले सवाब पेश करते हैं। या अल्लाह तमाम मरहूमों की मग़फ़िरत अता फरमा। और जिन लोगों ने अपने रमज़ानुल मुबारक के रोज़ों का फितराना अदा किया, पाक परवरदिगार मौला उनके रोज़ों को कबूल अता फरमा। सुखाने दिनों में कदमी मदरसे की हिमायत करते रहते हैं, अल्लाह पाक सबको अजर अता फरमाए। फितराने हमने अदा किया। आज जो हमने चंदा अहम करना है, वो आप जानते हैं, अहम हमारी जो प्रॉब्लम है, मस्जिद में कन्वर्टर की प्रॉब्लम है, और हमारे हाजिर साहब अक्सर ये शिकायत आती रहती है कि माइक आवाज़ नहीं देती है। तो आप जानते हैं 5 साल मुझे मुकम्मल हुए हैं, और 5 साल से कबल ही आप लोगों ने माइक वगैरह लगाया हुआ है। तो कन्वर्टर यहाँ हमने लाना है, इसके अलावा दीगर जो ज़रूरियात है वो चीज़ें हमने लानी है माइक के लिए, उसका हमने आज चंदा करना। बाकी आपने जो फितराना अदा किया, आपने अपनी रसीदों को अदा करना है। ड्राइवर शबीर अहमद नजार 500 रुपये फितराने का इन्होंने अदा किया। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ है, खुदाबंद कुद्दूस इनका देना कबूल अता फरमाए। मोहम्मद रमजान चौपान बग्गा, इन्होंने 300 रुपया पेश किया फितराने का। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ है, खुदाबंद कुद्दूस इनका देना कबूल अता फरमाए। अल्लाह पाक इनके रोज़ों को कबूल अता फरमाए। साइया गुजर, इन्होंने 300 रुपया फितराने का पेश किया। रब ताला की बारगाह में दुआ, अल्लाह पाक इनके अहल व याल के रोज़ों को कबूल फरमाए। मोहम्मद शरीफ बल्द गुलामा कुम्हार बका 100 रुपये इन्होंने फितराने का पेश किया। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ है, खुदाबंद कुद्दूस इनका देना कबूल फरमाए। मुश्ताक अहमद बल्द अब्दुल रशीद चौपान 100 रुपये इन्होंने भी पेश किया। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में दुआ है, सबका देना कबूल अता फरमाए। अब्दुल मजीद बल्द हब्बू नजार बका 300 रुपया फितराने का पेश किया। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ, रब तबारक व तआला इनके अहल व याल के रोज़ों को
قبول عطا فرمائے۔ ماسٹر عبدالمجید وقت محمد رمضان چوپان 1000 روپے انہوں نے زکوٰۃ کی پیش کی، اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے خدا بند قدوس ان کا دینا قبول عطا فرمائے۔ عبدالرشید لوہار فطرانہ 300 روپے پیش کیا، رب تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا اللہ پاک عید الفطر کے عوض میں ان کے اہل و عیال کے وضو کو قبول عطا فرمائے۔ حاجی گلزار احمد بھائی صاحب نے زکوٰۃ میں کچھ پیش کی ہے آج صبح، اور یہ فطرانے کا 200 روپے پیش کیا، اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے خدا ان کا دینا قبول عطا فرمائے۔ گلزار احمد بدر رحمہ لوہار کا 300 روپے پیش کیا، رب تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ پاک ان کا دینا قبول فرمائے۔ عبداللطیف لوہار عبداللطیف ولد کمال بن نجار 300 روپے پیش کیا، فطرانے کا اللہ پاک سب کے وضو کو قبول فرمائے، اور اس مسجد حسن کی وجہ اللہ پاک سب کا دینا قبول فرمائے۔ مستری بشیر احمد نجار بگا انہوں نے 500 روپے پیش کیا، اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے رب تعالیٰ ان کا دینا قبول عطا فرمائے۔ بشیر احمد نجار سرپنچ محمد ایوب صاحب ملک انہوں نے فطرانے کا 500 روپے پیش کیا، باقی عالی مسجد لیا، اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے خدا بندہ قدوس ان کے اہل و عیال کے وضو کو قبول عطا فرمائے۔ ڈرائیور مختار احمد صاحب ملک 2000 روپے کی رسید انہوں نے کٹوائی ہے، اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے خدا بندہ قدوس ان کے اہل و عیال کے وضو کو قبول فرمائے۔ گلزار احمد دوہار بکا مدرسہ اعضاء کے جو خزانچین 700 روپے پیش کیا ہے، فطرانے کا اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ پاک ان کا دینا قبول عطا فرمائے۔ حاجی صاحب نے زکوٰۃ کچھ پیش کی ہے، ان میں سے جو ہے انہوں نے 1000 روپے جو 5000 روپے انہوں نے جلسے پہ لکھایا تھا، 1000 روپے انہوں نے اپنی بہو نسیمہ بیگم زوجہ شکیل احمد نجار 1000 روپے ان کے نام رسید کٹوائی، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے خدا بندہ قدوس ان کا دینا قبول فرمائے۔ تو حاجی صاحب نے 4000 روپے وہ ادا کیا ہے جو جلسے کے دن لکھایا گیا تھا، تو آپ سے گزارش کروں گا جو لوگوں نے جلسے پہ پیسہ لکھایا تھا، آپ لوگ جانتی ہیں کہ کم از کم 30-35 بچوں کا 3 ٹائم کا کھانا، 2-3 اسٹاف کا پھر تنخواہ وغیرہ، کم از کم 5-6 لاکھ روپے سالانہ جو خرچہ ہوتا ہے، تو آپ اس کو مد نظر رکھتے ہوئے مدرسوں کی حمایت کیا کریں۔ تو آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ جن لوگوں نے پیسہ لکھایا وہ ادا کرنے کی کوشش کریں۔ حاجی صاحب نے اپنے ماں باپ کے نام 1000 روپے 2000 روپے یہ اپنے ماں باپ کے نام پیش کیا، اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ پاک حاجی صاحب کے ماں باپ کی مغفرت عطا فرمائے، اللہ پاک ان کے درجات کو بلند عطا فرمائے۔ سونو بیگم زوجہ حاجی موسیٰ صاحب نجار اہلیہ کے نام 1000 روپے پیش کیا ہے۔ حاجی صاحب کے گھر میں جب میں گیا تو حاجی صاحب نے صبح رونا شروع کیا، بہت سارے گھروں میں نے حاضری دی، لیکن حاجی صاحب کی آنکھوں میں جو آنسو تھے وہ کچھ اور ہی تھے۔ تو اللہ پاک جب بخشنے پہ آتا ہے تو بس ایسے آنسو کی ضرورت پڑتی ہے۔ تو حاجی صاحب نے اپنی اہلیہ کے نام 1000 روپے کی رسید کٹوائی، 4000 روپے انہوں نے پیش کیا، ہر سال یہ زکوٰۃ نکالتے رہتے ہیں۔ تو زکوٰۃ یہ دینا ضروری ہے، زکوٰۃ نہ دینے والے کی نہ نماز نہ روزہ قبول ہوتی ہے، اور زکوٰۃ نہ دینے والوں کا جو معاملہ ہے وہ یہ کہ جب زکوٰۃ کا پیسہ جو زکوٰۃ نکلتی ہے اگر ان پیسوں سے جوڑ کے رکھا جائے تو جو مال ہمارا ہلاک ہو جاتا ہے، جو پیسہ ہمارا برباد ہو جاتا ہے، وہ فقط اس وجہ سے ہوتا ہے، میرے کریم آقا نے فرمایا زکوٰۃ نہ دینے کی وجہ سے ان کے گھروں میں نقصان پہنچتا ہے۔ اس لیے صاحب استطاعت کو اللہ پاک نے اسی لیے حکم دیا ہے کہ صاحب استطاعت کو چاہیے کہ مال کی زکوٰۃ ادا کرنی چاہیے۔ دکاندار محمد افضل صاحب بگا حاجی صاحب کے صاحبزادے 300 روپے کی رسید فطرانے کی انہوں نے صبح پیش کی، اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے خدا بندہ قدوس ان کے اہل و عیال کے وضو کو قبول فرمائے۔ جناب روشن دین صاحب ڈاکا انہوں نے بھی کل سیکٹری دکاندار شوکت علی کے ساتھ یہ حوالے 500 روپے پیش کیا، انہوں نے رات کو ادا کروایا ہے، اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا خدا قدوس سب کا دین قبول فرمائے۔ جناب مستری پرویز احمد صاحب کوہار بگا جن کے دیکھیں آپ سے میں یہ گزارش کروں، جب کوئی خاندان میں کوئی نیک عمل کر لیتا تو آنے والے نسل میں آنے والے وقت میں اس کا ہوا لگتا ہے۔ جیسے کہ ہم فاروق صاحب کی بات کریں یا پرویز صاحب کی بات کریں، ان کے والد صاحب نے مسجد کے لیے تھوڑی سی جگہ ڈال دی تھی، یقین یہ تھا کہ مسجد بننی چاہیے۔ الحمدللہ آج راتین اس مسجد میں قرآن، صلاۃ و سلام، دیگر عبادات جو ہوتی ہے ان کی قبریں بھی پاس میں، ان کو تو ثواب ملتا ہی ہے،
اور ان امداد کرنے والوں کو تو ثواب ملتا ہی ہے، لیکن اس کے علاوہ جنہوں نے یہ نیت رکھی تھی کہ اللہ کی بارگاہ میں یہ لگنا چاہیے، اور الحمدللہ ان کی نسل سے جو بچہ پچھلے سال یہاں سے دستار بندی کی تھی ندیم احمد، آنے والے وقت میں آپ کا قوم آپ کا رہنما اور وقت کا عالم بن کر آئے گا۔ تو انہوں نے نیک راستے پر اتنا سا کام کیا کہ اللہ کے نام پر تھوڑی سی جگہ چھوڑ دی، اللہ پاک نے ان کی نسل سے عالم دین بھی تیار کر لیا اور ان کو ایسا پھل عطا کیا کہ رات دن ان کو ثواب ملتا ہے۔ تو نیک عمل یہ کبھی ضائع نہیں ہوتا ہے۔ مستری پرویز احمد صاحب لوہار 500 روپے کی فطرانے کی رسید انہوں نے کل جمعہ پہ کٹوائی ہے، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے خدا بند قدوس ان کا دینا قبول فرمائے۔ فاروق صاحب لوہار بگا جمسلان، ان کے بڑے بھائی، انہوں نے بھی 300 روپے کی رسید جو ہے کٹوائی ہے فطرانے کی، اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے خدا بند قدوس ان کا دینا قبول فرمائے۔ پرویز احمد، جمال دین بلد عبدالستار چوپان 200 روپے کی رسید انہوں نے کٹوائی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے خدا بند قدوس ان کا دینا قبول فرمائے۔ دکاندار عبدالغنی صاحب لوہار، انہوں نے بھی زکوٰۃ کے نام یہ 5000 روپے پیش کیا ہے، ان کے صاحبزادے شکیل احمد نے جلسے پہ یہ لکھایا تھا تو وہ انہوں نے کل کوٹ میں ڈالا ادا کہ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے خدا بند قدوس ان کے مال جان اولاد میں خیر و برکت عطا فرمائے۔ بہرحال جو جتنا اللہ پاک نے جس کو نوازا ہے، ہر لحاظ سے آپ لوگ مدرسے کی امداد کرتے ہیں، آپ لوگوں سے یہ مدرسہ چلتا ہے۔ میری اتنی حیثیت نہیں میں مدرسہ چلا پاؤں، میری اتنی اوقات نہیں کہ میں 30 بچوں کا کھانا کھلاؤں، میری اتنی سی اوقات ہے میں اپنے گھر کے 2 بچوں کو پال نہیں پاتا ہوں۔ یہ آپ لوگوں کی امداد ہے، آپ عشر کے ذریعے فطرانے کے ذریعے جو امداد کرتے ہیں، 2 سال 4 سال میں جو 5 سال بچوں کی دستار بندی ہوئی۔ اس وقت اگر ہم سلدار کی بات کریں، جملان کی بات کریں، بدن کی بات کریں، جگہ جگہ پر معتکف اعتکاف میں بچے بیٹھے ہیں، تراویح پڑھا رہے ہیں، تو یہ آپ کا دیا ہوا جو ہے پیسہ ہے جس کی وجہ سے دین کی باتیں بچے جو ہے اس وقت جگہ جگہ پر پہنچا رہے ہیں، تو آپ کو ثواب مل رہا ہے۔ ایک بچہ ہمارے مدرسے کا الحمدللہ پڑھے میں جمعہ وغیرہ ادا کروا رہا ہے، اور انشاءاللہ میری یہی امید ہے آپ لوگ جب تک مدرسے کے ساتھ جڑے رہیں گے، جس طریقے سے پھلدار پیڑ انسان لگاتا ہے، جب اس کے محنت کرتا ہے دیتا رہتا ہے، اسی طریقے سے جب تک ہم مدرسوں کے ساتھ جڑے رہیں گے، مساجدوں کے ساتھ جڑے رہیں گے، علماء کے ساتھ جڑے رہیں گے، دین کی باتیں سیکھتے رہیں گے، دعائیں لیتے رہیں گے، تو انشاءاللہ ہمارے لیے یہ نجات کا ذریعہ بنتے رہیں گے، ہمیں نیکیاں ملتی رہیں گی۔ محمد یوسف بلد غلامہ نجار 350 روپے کی رسید انہوں نے کٹوائی، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے ان کا دینا قبول فرمائے۔ ہمارے مدرسے کے استاد بہت سارے کم لوگ کے ذہن میں یہ بات رہتی ہے کہ مولوی صرف لیتے ہیں دیتے نہیں ہیں، اس لیے رسید میں نے شو کی، حالانکہ کرنی نہیں تھی۔ ہمارے مدرسے کے استاد حافظ ممتاز حسین صاحب، جنہوں نے مکمل الحمدللہ 27 دنوں میں قرآن پاک سنایا ہے، اور انہوں نے 2100 روپیہ مدرسہ حاضر میں پیش کیا ہے، اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے۔ ان کی والدہ اکثر بیمار رہا کرتی ہے، اللہ پاک ان کی بیماری کو شفا عطا فرمائے۔ اور یہ 5 بھائی ہیں، بہن ان کو کوئی بھی نہیں ہے، والدہ ایک گھر میں ہے، والد صاحب ان کے جو وہ ٹیچر ہیں، ٹکسن میں ان کی ڈیوٹی ہے، لیکن والدہ اکثر بیمار رہتی ہے۔ اتنی دقت گھر میں ہونے کے بعد بھی انہوں نے کہا کہ اگر 27 دن میں نے عوام کو قرآن سنایا تو عید کے دن بھی ان سے ملاقات کر کے ہی جانا چاہیے۔ تو بہرحال یہ علماء کی حمایت ہوتی ہے، یہ علماء کا اخلاق ہوتا ہے، جو تعلق، جو رشتہ، جو محبت علماء کو عوام کے ساتھ ہوتی ہے وہ عام کسی میں نہیں ہوتی ہے۔ محمد فاروق بلد نذیر احمد 200 روپے انہوں نے پیش کیا، اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے خدا بند قدوس ان کا دینا قبول عطا فرمائے۔ جناب بشیر احمد صاحب کمہار بگا جمسلان، غلام نبی صاحب موقع گلی 400 روپے انہوں نے پیش کیا، اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا خدا بند قدوس ان کا دینا قبول فرمائے، اللہ پاک کے لیے اجر عظیم عطا فرمائے۔ بشیر احمد ولد عبداللہ کمہار 300 روپے انہوں نے پیش کیا، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ پاک ان کا دینا قبول فرمائے، اللہ پاک انہیں اجر عظیم عطا فرمائے۔ محمد اقبال ولد غلام محمد دوہار بگا 800 روپے انہوں نے پیش کیا، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے خدا بند قدوس سب کا دینا قبول فرمائے۔ رسیدیں جلدی جلدی پکڑ، ٹائم ہو چکا ہے۔ غلام محمد ولد صلح نجار بگا، انہوں نے زکوٰۃ کا 1000 روپے پیش کیا، اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے خدا بند قدوس ان کا دینا قبول فرمائے۔ شادو بیگم زوجہ مشتاق احمد لوہار بگا 400 روپے انہوں نے پیش کیا، اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا خدا بند قدوس ان کا دینا قبول فرمائے۔ محمد یوسف بلد احدہ چوپان بگا 100 روپے انہوں نے پیش کیا، اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا خدا بند قدوس ان کا دینا قبول فرمائے۔ محمد لطیف بلد کمال الدین نجار بگا 200 روپے انہوں نے پیش کیا، اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا خدا بند قدوس ان کا دینا قبول فرمائے۔ بشیر احمد بلد، اچھا یہ ہمارے
मदरसा हाजा के जो नायब सेक्रेटरी हैं, हमेशा 2-3 दिन ये मदरसे की हिमायत भी करते हैं और 5,000 रुपये उन्होंने ये पेश किया है। बहरहाल कमेटी वाले दिन ब दिन जोश में आ रहे हैं। इंशाअल्लाह मुझे उम्मीद है, क्योंकि जब शुरू में कोई पेड़ लगाया जाता है वो आगे पीछे हिलता है, जब वो मजबूत हो जाता है तो वो हिलता नहीं है। तो कमेटी इंशाअल्लाह दिन ब दिन मजबूत हो रही है, लेकिन इंशाअल्लाह ये जो है आने वाले वक्त में दीन का काम करेंगे। जिस तरीके से रमजान मुबारक के महीने में 5-10 दिन हमारे खजानची साहब देते हैं, 2-3 दिन सेक्रेटरी साहब देते हैं, और हमारे सेक्रेटरी साहब जो शौकत साहब 2-3 दिन देते हैं। इस तरीके से कमेटी वाले अगर दीन का काम करेंगे तो पहाड़ में मदरसा चलाना आसान है, लेकिन मुश्किल भी बहुत है। लेकिन आप लोग जो हमेशा जुड़े रहें। बशीर अहमद कुम्हार पुराना ने पेश किया है। शबीर अहमद वल्दे कमालुद्दीन नजार 200 रुपये उन्होंने पेश किया है। बारदीन वल्दे कमालुद्दीन नजार बग्गा 200 रुपये पेश किया है। और तौसीफ अहमद मोहम्मद सादिक लोहार के साहब इन्होंने 500 रुपये पेश किया। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ कमालुद्दीन वल्दे हबलू नजार 100 रुपये उन्होंने पेश किया। अल्लाह पाक की बारगाह में इनका देना कबूल फरमाए। सोनो बेगम ज़ौजा सैफला नजार 500 रुपये उन्होंने पेश किया। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ, इनकी अहलिया भी बीमार रहती है, अल्लाह पाक उनकी बीमारी को शिफा अता फरमाए। बशीर अहमद नजार 200 रुपये पेश किया। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ है, खुदा कबूल देना कबूल फरमाए। मस्तूर अहमद वल्दे सनाउल्ला लोहार 200 रुपये उन्होंने पेश किया। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ है, अल्लाह पाक इनका देना कबूल फरमाए। अब्दुल रशीद वल्दे हबलू नजार बग्गा 250 रुपये पेश किया। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ, सबका देना कबूल फरमाए। और जितने भी लोग मदरसे की फितराने के जरिए हिमायत करते हैं, अल्लाह पाक सबका देना कबूल अता फरमाए। मनीर अहमद वल्दे हाजी मूसा 200 रुपये उन्होंने भी पेश किया। अल्लाह पाक उनका देना कबूल फरमाए। सदाम हुसैन वल्दे मुश्ताक अहमद कुमार ड्राइवर हैं, ये 600 रुपये पेश किया। अल्लाह पाक की बारगाह में दुआ, अल्लाह पाक इनके सफर में आसानी अता फरमाए। फिर एक करीम आका ने फरमाया सफर का सकन, सफर जो है वो मौत है। तो ये जो लोग सफर में रहते हैं, अल्लाह पाक उनके सफर में आसानी अता फरमाए। तमाम हज़रात से ये गुजारिश करूंगा कि चंदा वगैरह जो लोग टाइम बड़ी तेजी के साथ निकल रहा है, बहुत सारे लोग इमदाद जो है बड़ी हिमायत लेकर दिल में नेक इरादा रख कर आए हैं। तो आपसे ये गुजारिश करूंगा कि नमाज ईद उल फितर के बाद जो भी लोग मसाजिदों मदरसों की इमदाद करना चाहते हैं, जो लोग दूर दराज से आए उनकी भी आप इमदाद करें। और यही मैं गुजारिश करूंगा कि आखिरी इस वक्त जो अल्लाह के पाक घर में हमें अहम जरूरत है, वो यही मैंने आपको पहले कहा कि इन्वर्टर और माइक की अहम जरूरत है। ये बहुत बड़ा खर्चा, जो भी हस्ब तौफीक ज्यादा फिक्स में नहीं करूंगा, आप हमेशा जुड़े रहते हैं, अपनी अपनी जेबों में हाथ डालकर आप दिल खोल के मस्जिद की इमदाद करें, अल्लाह पाक आपको अजर अज़ीम अता फरमाएगा। 100 रुपये आ चुका है, बस टाइम हो चुका है, आप जल्दी कीजिए ताकि दिल खोल के अल्लाह पाक